अस्सलाम वालेकुम, ये है अलग। मैं हूं तारिक मतीन, मुबशरा मेरे साथ। और काजी फाइज ईसा साहब को हमने देखा कि वो गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के होने वाले चीफ जस्टिस पार्लियामान में हमें नजर आए। पार्लियामान में भी कहाँ नजर आए? जश्न दस्तूर पहली रो में हमें वो जो कायद ऐवान हैं शहबाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, इसहाक डार साहब, उनकी बगल में बैठे हुए नजर आए। इस पे बहुत ज़्यादा बात हो रही है, इस पर बात करते हैं। लेकिन जो इसकी खबर है जो हमें कौमी असम्बली के तर्जुमान ने जारी की है, वो खबर ये है कि ये कौमी आइनी कन्वेंशन था एक चीज़, और ये जो कन्वेंशन था ये पार्लिमानी इजलास उनका कहना है कि नहीं था। नहीं, बिल्कुल। और वो ये कह रहे हैं कि आइन के 50 साल मुकम्मल होने पर कौमी असम्बली में गोल्डन जुबली तकरीबात का इनेकाद है, और इसमें ये मुख्तलिफ तकरीबात हैं जो वो कह रहे हैं कि सिलसिले में जारी ये एक सिलसिला है जो चल रहा है। ये नहीं कि वो सिर्फ एक दिन का या कल ही वो तकरीब खत्म हो गई है जो हाईलाइट हो गई। जी, हाईलाइट वो काजी साहब के आने से हुई है। अगर वो ऐसे ही चली जाती तो मेरे ख्याल से वो उस पर इतनी बात ना होती। मजीद क्या हुआ इसमें कि कन्वेंशन में 120 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स पार्लियामान में तशरीफ़ लाए। तलबा, माजूर अफराद, डॉक्टर्स, वकला, समाजी शख्सियत की एक बड़ी तादाद इनमें शरीक हुई। आइन के सुतूनों, फिर वही कहते हैं कि यानी मुक़न्नना अदलिया और इंतज़ामी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को इस कौमी सतह के इजलास में मुनासिब नुमाइंदगी दी गई। अच्छा, फिर उसके बाद वो आगे बता रहे हैं कि चारों सूबों के वज़राए आला मौजूद थे और इसमें गवर्नर साहिबान मौजूद थे। सूबाई असम्बलियों से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदगान की शिरकत को भी यकीनी बनाया गया। मज़ीद क्या बता रही तर्जुमान साहब कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर के मेंबरान भी इस तकरीब में शामिल थे, और मौज़िज़ जजेस साहिबान को भी मदऊ किया गया था। यानी तमाम जज साहिबान को, उनका ये कहना है कि मदऊ किया गया था। सूबाई अदालतों के मौज़िज़ जज साहिबान को भी इस तकरीब के लिए मदऊ किया गया था। लेकिन उन सब की नुमाइंदगी सिर्फ काजी फाइज ईसा ने की है, और कोई हमें वहाँ आखिर में तर्जुमान साहब कहते हैं कि इस तकरीब से मुताल्लिक खबरों को तोड़ मरोड़ कर पेश करने से गुरेज किया जाए। ये तो इसकी खबर है। मेरे नज़दीक एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये किन हालात में हुई, इसकी जो टाइमिंग है वो टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, काजी साहब जब ये पहुंचे हैं तो एक महाज़ाराई की कैफियत करार दी जा रही है। हुकूमत और अदलिया के दरमियान हुकूमत बाकायदा पार्लियामान में बैठकर निशाना बना रही है मौज़िज़ जज साहिबान को, और उनमें भी एक ग्रुप को जिसको वो कहते हैं कि ये हम ख्याल हैं, ये बेंच फिक्सिंग होती है, ये बार बार कहा जा रहा है। इन हालात में काजी फाइज ईसा साहब जो अदालत में अपने कुछ दीगर जज साहिबान से हमें मुख्तलिफ राय रखते हुए नजर आ रहे हैं। मुख्तलिफ के अलावा वो शायद मुतहारिब भी हैं अपने दीगर उनसे। मुतहारिब, हाँ, मतलब महाज़ाराई की लड़ाई किसी कैफियत है। मुतारिब जो है वो मुबशरा ने एक जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, हर्ब, लड़ाई, जंग, तो ये इतनी सीरियस तो है क्योंकि वो अपने चीफ जस्टिस को काम से रोक रहे हैं। बिल्कुल, अपनी चीफ के फैसले को मानने से इनकार कर रहे हैं और अपना फैसला उसके ऊपर जारी कर रहे हैं। तो इन हालात में अब वो आए और आकर वहाँ पर बैठे, और इम्पॉर्टेंट ये है कि वो कहाँ बैठे, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि गैलरीज भी होती हैं वहाँ पे। हाँ, मेहमानों की गैलरी होती है। एक और चीज़ हो सकती थी कि स्पीकर जो है वो ऐवान का, बिल्कुल, वो होता है गैर जानिबदार, तो वो वहाँ बैठ सकते थे, वो मेहमानों की गैलरी में बैठ सकते थे। लेकिन ट्रेजरी बेंचेस पर, जो हुकूमती बेंचेस हैं, उन पर आकर बैठे थे। ये हुआ। अब वहाँ पर हुआ क्या, खबर तो हमारे सामने आ गई। वहाँ पर तकारीर की गई। अब इन तकारीर में जरदारी साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने, फजल रहमान के साहबजादे असद महमूद ने, इन लोगों ने तकारीर की, और इन तकारीर में न सिर्फ ये कि अपने सियासी मुखालिफिन को निशाना बनाया, बल्कि उन्होंने अदलिया को भी तनकीद का निशाना बनाया। और इसमें फिर काजी साहब ने भी तकरीर की है। तो काजी साहब की तकरीर में ऐसा क्या था? काजी साहब ने कहा कि मुझे यहाँ पे बुलाया गया था और मुझे पता नहीं था कि यहाँ पे सियासी तकरीरें होंगी। यानी कि वो बिल्कुल ऐसे कह रहे हैं, वो अनजान ऐसे बन रहे हैं, मासूम ऐसे बन रहे हैं जैसे उन्हें पता नहीं था। ये तो बिल्कुल ऐसे है कि जैसे कोई दानिश्वर किसी गवैयों की महफिल में जाए और वो वहाँ पे आके अच्छा यहाँ पे गाने गाए जाएंगे। नहीं, ये अब फाजिल जज, उन्हें पता है कि वो सियासतदानों के गढ़ में जा रहे हैं, तो वहाँ पे सियासत से मुतालिक ही फैसले होंगे या बातें होंगी। तो फाजिल जज की जानिब से ये
بیان سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یعنی کوئی ادیب جو ہے وہ ڈاکٹرز کی ایک محفل میں چلا جائے اور پھر وہاں پر جا کر کہے کہ یہاں تو ادب ڈسکس نہیں ہوا. ہاں یہ تو غلط ہے, یہ تو غلط بات ہے. تو یا پھر کوئی ادیب لانڈو لپاڑوں کی محفل میں چلا جائے اور کہے بدتمیزی کر رہے تھے سب کے سب, انہیں تو بات کرنے کی تمیز ہی نہیں ہے. وہاں پہ ہا کار مچی ہوئی تھی. تو یہ قاضی فائز صاحب نے کہا. ایک لطیفہ ہمارے ایک دوست نے انہوں نے سنایا کہ ان کی بیگم نے ان سے کہا تم جو ہے وہ مجھے انڈونیشیا کا بتا کے تھائی لینڈ چلے گئے, تم تھائی لینڈ کیوں گئے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے پتا نہیں تھا کہ تھائی لینڈ اتنا واہیات ہوگا. تو قاضی صاحب جب سیاست دانوں کے درمیان میں آئے تو وہ سیاستدان کیا کرتے؟ وہ سیاستدان سیاست ہی کریں گے, بالکل وہ سیاست ہی کر رہے تھے. تو قاضی صاحب بہرحال اس پہ حیران ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں ان تمام باتوں سے اتفاق نہیں کرتا. خبر کا ایک اینگل قاضی صاحب نے پہلے ہی دے دیا کہ دیگر جج صاحبان جو ہے وہ نہیں آ سکے. یہ قاضی صاحب کا اپنا دیا گیا تھا. اب اس کو ڈسکس لوگوں نے کیسے اس کو ایکسیپٹ کیا, کیسے ریئیکٹ کیا, اس پر یہ بتائیں. دیکھیں اگر میں تو عام آدمی کو ریپریزنٹ کر رہی ہوں, تو عام آدمی کی نظر میں بھی میرے خیال سے قاضی صاحب کا آنا یعنی کہ اسے کھل رہا ہے. تو عدلیہ اور انتظامیہ آمنے سامنے ہیں, تو یہاں پر قاضی صاحب کا آنا بنتا نہیں تھا, خاص کر اکیلے. چلے وہ گروپ آف ججز کے ساتھ بھی آ جاتے نا, تو شاید جو ان کا ہم خیال بھی ہو سکتا ہے, اپنے ہم خیال ججز کے ساتھ آ جاتے تو بھی شاید یہ ہضم ہو سکتا تھا, لیکن ان کا اکیلے آنا ہضم نہیں ہو رہا. وہ سینئر پیونے جج یعنی سیکنڈ موسٹ سینئر جج, مستقبل کے چیف جسٹس آ کے حکومتی بینچوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کیا پیغام دے رہے ہیں کہ وہ کتنے غیر جانبدار ہو سکتے ہیں یا کتنے جانبدار ہو سکتے ہیں. ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اس پوری چیز پر ایک تو عام آدمی کا ریئیکشن ہو گیا, جو سینئر قانون نافذ کرنے والے حلقوں کے اور قانون نافذ کرنے والے حلقوں کے بھی نہیں, بلکہ اس کو میں ریفریز کروں گا کہ ماہرین قانون جو ہیں ان حلقوں سے جو آوازیں آ رہی ہیں ان میں میرے لیے اعتزاز احسن صاحب جو ہیں ان کا ریئیکشن بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں مجھے یقین نہیں آیا کہ قاضی صاحب وہاں بیٹھے تھے, وہاں پہنچ گئے تھے. آپ کا ٹیک کیا, اس کو اگر ہم سم اپ کریں, یہاں کلوز کریں, آپ کا ٹیک کیا ہے کہ کیا ہونا چاہیے تھا, کیا غلط ہوا ہے, آپ اس کو کنکلوڈ کیسے کرتے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گی کہ قاضی صاحب کو ان حالات میں قومی اسمبلی کی کارروائی کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا. ٹھیک. چونکہ قاضی صاحب کا شمار جو ہے نا, اب انہیں صرف قاضی فائز عیسیٰ یا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس میں نہیں دیکھا جا رہا, وہ چیف جسٹس ہیں مستقبل کے نا, تو ان کے ہر عمل کو اب بہت باریکی سے دیکھا جائے گا کہ وہ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں. اور فاضل جج بھی کوئی معصوم بچے تو ہیں نہیں کہ وہ بے سوچے سمجھے انہوں نے یہ اقدام اٹھایا یا قدم اٹھایا. اگر یہ ضد اور انا کا بھی نتیجہ ہے تب بھی انہیں محتاط رہنا چاہیے تھا. اگر ججز آ کے بیٹھ رہے ہیں قومی اسمبلی کے سیشنز میں, تو پھر میرے خیال سے جنرلز کے لیے بھی آپ نشستیں مخصوص کر لیں. یہ کچھ چیز ہے جو بعض جگہوں پر سوشل میڈیا کی جانب سے بھی یہ کہی گئی ہے. میرا ٹیک یہ ہے کہ ایک, قاضی صاحب کو میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ نہیں جانا چاہیے تھا. دو, اگر چلے گئے تھے تو قاضی صاحب اپنے میزبانوں سے درخواست کرتے کہ نہیں, میرا یہاں بیٹھنا ٹریجری بینچز پر مناسب نہیں ہے, مجھے مہمانوں کی گیلری میں بٹھا دیجئے. تو ایک چلیں مہمان کی نہیں ہوتی ایک عدد چوائس کہ وہ کہاں بیٹھے گا, لیکن وہ درخواست ضرور کر سکتے تھے کہ مجھے وہاں بیٹھنا چاہیے, تو وہاں بیٹھتے. دوسرا, اگر چلے گئے تھے اور باقی ججز نہیں آئے تھے جیسا کہ وہ کہہ رہے ہیں, تو پھر ان کو ایک اور کام کرنا چاہیے تھا, واپس جاتے اور واپس جا کر جس طرح سے وہ اکثر پیغام جاری کرتے ہیں, ایک پیغام جاری کرتے. وہ پیغام جو ہے وہ ان کا ایک لیٹر جاری ہوتا ہے, اس کی شکل میں ہوتا, اور اس میں بتاتے کہ جو ہوا ہے ہو گیا, دیگر ججز نہیں آئے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں اس لیے گیا تھا, باقی جج صاحبان کو بھی آنا چاہیے تھا. کم از کم ڈیمیج لمیٹیشن جو ہے, نقصان کی تلافی, وہ کسی حد تک اس سے ہو سکتی تھی. اور وہ اخلاقی میرے خیال سے جواز بھی تھا, اخلاقی اس میں بھی یہ ایک اچھا جیسٹر تھا کہ وہ اگر گئے تھے تو وہ اس کا ایک وہ بیان کر دیتے کہ میں اس لیے گیا تھا. تھوڑا سا کور اپ بھی شاید ہو جاتا ہے اس سے. تو ویورز, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاکستان کی پارلیمان میں اتنے اہم موقع پر پہنچنے کو کیسے دیکھا جا رہا ہے, یہ ہم ڈسکس کر رہے تھے آپ سے. کوشش کی کہ تمام اینگل سٹوری کے آپ کے سامنے رکھیں. دیکھتے رہیے الگ.